अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। नावल खून बहा बेस्ड रूड हीरो के साथ आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं। वनी बेस्ड नावल है, रोमांटिक और इमोशनल नावल है। लिसनर्स अपने कमेंट्स और लाइक का इजहार जरूर कीजिए ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। तो चलते हैं पार्ट नंबर 8 की जानिब। बीबी जान ने तन्हाई मिलते ही हीर को वहां रुकने का कहा, जिसे वो सुनकर वो हिचकिचाई। बीबी जान, ये शब कुछ नहीं कहेगा, मैं संभाल लूंगी, तुम उसे फिक्र मत करो, उन्होंने तसल्ली दी। मगर बीबी जान, तुम्हें मुझ पर यकीन नहीं है क्या? मेरा ये मतलब नहीं था बीबी जान, आप तो मेरे लिए। वो उनके हाथ पकड़े रो पड़ी। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा बीबी जान कि आपका किन अल्फाज में शुक्रिया अदा करूं। मुझे तुम्हारे शुक्रिया की ज़रूरत नहीं है बच्चे, तुम मेरे लिए मेहरू से हारगिज़ कम नहीं हो। बीबी जान ने उसके हाथ थपथपाकर हौसला दिया। चलो शाबाश, अब रोना बंद करो और शमस से कहो कि मुझे ड्राइवर के साथ हवेली भिजवा दे। बीबी जान, खाना खाकर जाइएगा ना, अम्मा और भाभी खास आपके लिए खाने का इंतज़ाम करवाया है। अरे नहीं, जाओ जाओ, जाकर मना करो, खाने खाने की में बहुत देर हो जाएगी। इतनी हाथर मदारत तो कर दी, बाकी कभी से ही, मैं अब निकलूंगी बस। जी। हीर सर हिलाती किचन की तरफ चलेगी। अम्मा को बीबी जान का मैसेज दिया और रहीमा को शम्स को लेने भेज दिया, जो मुराद मर्दाना में थे। शम्स खुद छोड़कर आना चाहिए था, बीबी जान ने उसे मना कर दिया, इसलिए वो ड्राइवर के साथ ही रवाना होगी थी। यशब टेरेस पर टहलता सेल का कान से लगाए काल में बिजी था जब पिछवाड़े अंदर दाखिल हुआ। पिजारो अंदर दाखिल हुई। अनजानी गाड़ी को अंदर आते देखकर वो काल बंद करता ग्रिल की तरफ आया। बीबी जान को गाड़ी से निकलते देखकर हैरान होता नीचे हाल में चला आया। अस्सलाम वालेकुम बीबी जान। यशब ने आगे बढ़कर उन्हें सहारा दिया। वालेकुम सलाम, कैसे हो? फिट हूँ, आप सुनाएं, कैसी गुजरी शादी? शादी भी अच्छी गुजर गई, खुदा जोड़ी सलामत रखे दोनों की। जी बिल्कुल, यशब ने सर हिलाया। तुम्हारे बाबा जान कहाँ हैं और जमीनों का मसला हो गया हल? बाबा जान कमरे में हैं शायद। जमीनों का मसला भी हल हो चुका है। आप किसके साथ आई हैं बीबी जान? गाड़ी खराब हो गई थी रास्ते में, तो मैं वहीं से करवा ली थी। ठीक है, फिर मैं अब भी आराम करूं, बहुत थकन हो रही है। बीबी जान बात गोलमोल करती अपने कमरे की तरफ चली गई। यशब चाहने के बावजूद भी उनसे वो ना पूछ सका जो पूछना चाहता था। हीर खुश भी थी और बेचैन भी। खुश वो अपने घर में आकर और घर वालों से मिलकर थी, और बेचैन वो यशब की वजह से थी। कहीं वो उसे न जाने वो यशब के साथ कैसा रिएक्ट होगा। जब बीबी जान ने मेरे यहाँ होने का बताया होगा, यकीनन बहुत गुस्सा आया होगा। उसने गुस्से की लपेट में पूरी हवेली के मुलाजिम आ चुके होंगे। अब तक वो अपनी कियास के घोड़े दौड़ा रही थी। पता नहीं यशब इतना गुस्सा क्यों करते हैं, क्या हो जाएगा अगर हर वक्त बात बात पे गुस्सा न करें तो? जरा जरा सी बात पर तेवरी चढ़ जाती है मोहतरम की। हीर बीबी नीचे वो आए हैं। रहीमा घबराती बुखलाती उसके कमरे में आई। कौन? वो हीर बीबी। यशब खान। हीर के हाथ में पकड़ा गिलास जमीन से टकराकर किरची किरची हो चुका था। अरे बीबी, क्या हो गया? क्यों बुखलाई फिर रहे हैं? यशब बीबी जान के जाने के बाद अपने कमरे में आकर लैपटॉप पर बिजी था जब उसका सेल वाइब्रेट हुआ। भाभी कॉलिंग देकर उसने कॉल ओके की। और फिर हीर कहाँ है? दूसरी तरफ छूटते ही पूछा गया था। हीर क्या मतलब? हाँ हीर, उसका सेल आप क्यों जा रहा है? मेरी उससे बात करवा दो। घर पहुंचकर बताया ही नहीं उसने। मैं यहाँ फिक्रमंद हो रही हूँ। मेहरू एक साथ ही एक सांस में बोली, जस्ट अ मिनट भाभी, हीर के पास सेल कहाँ से आया? वो सेल तुम मेरी बात करवाओ उससे, ये इन्वेस्टिगेशन फिर कर लेना। कैसे बात करवाऊँ मैं? पर मुझे क्यों अभी तक नहीं आए वो लोग? क्या? मेहरू परेशान हुई। बीबी जान आ गई हैं मगर हीर नहीं आई। हीर कहाँ है? मेहरू ठटकी थी। मुझे क्या पता, मैं तो समझा कि आपने अपने साथ रोक लिया होगा। नहीं हीर और बीबी जान अल्लाह बख्श के साथ निकली थी सुबह 10 बजे और अब शाम हो गई है। तुम ऐसा करो, बीबी जान से पूछो जाकर हीर किधर रह गई। जी। यशब उजलत में फ़ोन बंद करता बीबी जान के कमरे में आया और वो मगरब की नमाज पढ़ रही थी। यशब बेचैनी से टहलते हुए उनके फारिग होने का इंतजार करने लगा। बीबी जान ने दुआ मांगने के बाद यशब को टहलते देखकर पुकारा, क्या हुआ यशब, खैरियत? बीबी जान, हीर कहाँ है? भाभी की कॉल आई थी तो पता चला कि वो भी तो आपके साथ ही निकली थी लाल हवेली से, फिर रास्ते में कहाँ रह गई? वो बेचैन दिखाई दे रहा था। तुम बैठो बच्चों, सब बताती हूँ मेरी जान, कोई ऐसी बात नहीं है। बीबी जान ने उसके तेवर देखकर पिचकारा। यशब बादिल नाख्वासा बैठ गया। असल में गांव में कुछ पीछे रास्ते में ही गाड़ी खराब हो गई थी, वहीं हमें शमस खान मिल गया। शमस? वो बैठे से खड़ा हुआ। बात मुकम्मल होने दो यशब, एकदम क्यों बुखला गए हो? क्या बात? यही कि आप उसे उस कातिल के साथ रवाना कर आई हैं? वो भड़क उठा। यशब बच्चे, मैं खुद भी दिलावर खान की हवेली में गई थी। हीर तो वापिस आना चाह रही थी, मैं ही जबरदस्ती वहां छोड़ आई उसे। बीबी जान ने उसे ठंडा करना चाहा, पर यशब
यशब कहाँ जा रहे हो बच्चे, बात तो सुनो। बीबी जान पुकारती रह गई, मगर यशब गुस्से से भरा सुनी अनसुनी करता हवेली से निकल गया। हीर कहाँ है, बुलाएं उसे, वो बिनाता हुआ बोला। यशब बैठो बेटा, बैठकर बात होती है। दिलावर खान ने उसके तेवरों के बरखिलाफ तहम्मुल से कहा। मैं यहाँ बैठने नहीं आया, हीर को लेने आया हूँ। हीर को बेशक ले जाना साथ, वो बीवी है तुम्हारी, मगर सुकून से 2 घड़ी बैठो तो। नहीं, मुझे बैठना नहीं है, प्लीज आप वो करें जो मैं कह रहा हूँ। मैं यहाँ बैठने को आया नहीं हूँ और ना ही बैठूंगा। यशब ने एक तल्ख नजर फासले पर खड़े शमस पर डालकर कहा। हीर पिलर की ओट में खड़ी यशब का चिल्लाना सुन रही थी, मगर सामने आने की हिम्मत ना थी। हीर को बुलाओ, कहाँ है वो, दिलावर खान ने हत्याजा को कहा। जी, वो सर हिलाती उठने ही वाली थी कि हीर उनके जाने से पहले ही पिलर की ओर से निकलकर झुके सर के साथ सामने चली आई। यशब ने उसकी सुर्ख आंखों में देखा। जरूर, मगर फिल वक्त अपने गुस्से को काबू पाकर ही बोला, चलो लेने आया हूँ। हीर जानती थी इस बुलावे का मकसद, मगर कुछ नहीं कर सकती थी। एक तरफ बाप और भाई थे और दूसरी तरफ शोहर था। शोहर भी वो जो दिल में रह चुका था, जिसकी हर बात पर वो पत्थर लकीर जानकर मानती आई थी। मगर अब जब से मिस कैरिज हुआ था, वो यशब खान के साथ काफी मुंहमारी कर चुकी थी, मगर इस वक्त वो कुछ ऐसा करके नया पिंडवारा बॉक्स नहीं खोलना चाहती थी। इसलिए खामोशी से सर झुकाए किसी की तरफ भी ना देखे बाहर की जानिब चल पड़ी। जानती थी कि अगर घर वालों पर नजर पड़ गई तो जाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। यशब भी सब पर तायराना नजर डालते उसके पीछे बाहर आ गया। वापसी का रास्ता खामोशी से कटा। बीबी जान राहदारी में बेचैनी से टहलती उनका इंतजार कर रही थी। जब वो दोनों आगे पीछे अंदर दाखिल हुए तो उन्होंने हीर को देखकर यशब पर एक मलामती नजर डाली, जिस पर वो नजरें चुराता आगे बढ़ गया। हीर बीबी जान के पास आई। आप क्यों खड़ी हैं यहाँ, चलें कमरे में। बीबी जान खामोशी से उसके साथ कमरे में आई और किसी की भी नहीं सुनता ये न जाने किस पर चला गया है। इतना तो गुस्सा कभी हाकान आफरीदी ने भी नहीं किया जितना ये करता है। अल्लाह हदायत दे, बैठो यहाँ। बीबी जान ने हीर का बाजू पकड़कर उसे अपने बेड पर बिठाया। मैं शर्मिंदा हूँ तुमसे हीर, मैंने कितने मान से तुम्हें वहां छोड़कर आई थी और यशब ने तुम्हें चंद घंटे भी रुकने नहीं दिया। बीबी जान, आप क्यों शर्मिंदा है, मुझे मिलना था, सबसे मिल लिया, इसलिए रुकने या ना रुकने से क्या फर्क पड़ता है। वो बुझी बुझी सी बोली। फिर भी इतने महीनों की दूरी थी, कुछ वक्त तो कोई बात नहीं बीबी जान, मुझे बिल्कुल भी बुरा नहीं लगा, बल्कि मैं तो खुश हूँ कि कम वक्त के लिए से अपने घर वालों से मिल आई, और वैसे भी मुझे आज या कल यहीं आना था। और तो फिर आप शर्मिंदा क्यों हो रही हैं। बीबी जान ने बहुत फख्र से उसे देखा। तुम्हारे हर अमल में तुम्हारी माँ की आला तरबियत झलकती है हीर, और मुझे फख्र है कि तुम मेरे ही यशब की शरीक हयात हो। वो मुस्कुराई। जिस तरह के हालात में यहाँ आई थी, जिस तरह के हालात से यशब का बुरा रवैया सहा और सहकर बर्दाश्त किया, सच पूछो तो मैं तुम्हारे सब्र और धीमे मजाज की कायल हो चुकी हूँ। मैं बिल्कुल ऐसी ही लड़की यशब की जिंदगी में लाना चाहती थी। मेरी एक बात मानोगी हीर, उन्होंने आस पास भरे लहजे में आकर कहकर उसके हाथ हमें जी बीबी जान कहें। हीर बच्चे, यशब को भी अपने जैसा बना दो। हीर ने हैरानगी से उनकी तरफ देखा। अपने जैसा मतलब? मेरे कहने का मतलब है जैसा अपने जैसा साबिर और धीमे मिजाज का। मैं एक माँ होने के नाते ये नहीं कर सकी, मगर तुम एक बीवी होने के नाते ये करने की कोशिश करो। हीर, तुम जिस रिश्ते में उसके साथ बन चुकी हो वो रिश्ता जितना नाजुक है उतना मजबूत भी। इस रिश्ते का तकाजा तो यही है कि दोनों फरीक में से एक गलत हो तो दूसरे को चाहिए कि अपने अमल से, अपनी मोहब्बत से उसकी गलतियों को दूर करने की, दरगुजर करने की इस्लाह करे। मैं भी तो यही चाहती हूँ कि तुम अपनी मोहब्बत से उसे बदल दो, क्योंकि अगर तुम चाहो तो यशब की ज्यादतियों को बुलाकर उसे बदल सकती हो। हीर, जब से मिस कैरिज वाला वाकया हुआ है मैंने देखा है वो काफी बदल गया है तुम्हारे साथ। तुम भी दिल बड़ा करके सब भुला दो मेरी जान। दोनों खानदानों में मौजूद रंजिशों को बटाने की कोशिश करो। ये सब तुम ही मुमकिन कर सकती हो बच्चे, करोगी ना ऐसा। उन्होंने हीर के हाथों पर दबाव डाला। जैसे जी बीबी जान, मैं कोशिश करूंगी सब ठीक हो जाए। मुझे तुमसे ऐसे ही जवाब की उम्मीद थी। खुश रहो, आबाद रहो। बीबी जान ने मुस्कुराते उसका सर थपथपाया। जाओ जाकर खाना खा लो और आराम करो, थकी होगी ना। आपने खाना खा लिया? नहीं, अभी नहीं। तुम ऐसा करो, सकीना से कहो मुझे यहीं दे जाए, अब बाहर जाने की हिम्मत नहीं। जी मैं भिजवाती हूँ अभी। हीर मुस्कुराकर कहती बाहर चलेगी। हीर खाना से फारिग होकर जब कमरे में आई तो यशब बेड पर लेटर टीवी देख रहा था। एक सरसरी नजर उस पर डालकर फिर से टीवी देखने लगा। हीर आहिस्तगी से चलती ड्रेसिंग रूम में चेंज करने चली गई। चेंज और वजू करके वो कमरे में आई और खामोशी से टीवी का स्विच ऑफ कर दिया। यशब एक लम्हे को उसकी हिम्मत पर अशिश कर उठा, मगर उसे जाए नमाज उठाते देखकर कोई भी तल्ख बात कहने से बाज रहा। हीर ने तसल्ली से इशा की नमाज अदा की और लाइट ऑफ कर बेड के पास आई। मुझे कहाँ सोना है,
میرے پہلو میں فٹ جواب آیا۔ سچ شکر کہ لائٹ آف کر چکی تھی، ورنہ بلا وجہ یشب اس کا مذاق اڑاتا۔ ہیر اپنے بلش کرتے گالوں پر ہاتھ پھیر کر بیڈ کی دوسری سمت آ کر لیٹ گئی۔ یشب نے بھی خاموشی سے دوسری طرف کروٹ بدل لی۔ ہیر اس کے خاموشی سے کروٹ بدل لینے پر حیران تھی۔ یہ خاموش کیوں ہیں اور غصہ بھی نہیں کیا؟ حیرت ہے، لینے تو یوں گئے تھے جیسے آج ہی قتل کر دیں گے میرا، اور اب چلو اچھا ہے خاموش رہے، ورنہ پھر سے جواب میں کوئی تلخ بات میرے منہ سے نکل جاتی اور پھر نئے سرے سے جھگڑا۔ اتنے دن کی تھکن تھی، کب سوچتے سوچتے ہیر کی آنکھ لگی، اسے پتہ ہی نہ چلا۔ ہیر گہری نیند میں تھی جب اسے گھٹن کا احساس ہوا، یوں جیسے کوئی بہت بھاری چیز اس پر رکھی ہو۔ اس نے غنودگی میں ہی ایک دو بار ہاتھ ہلا کر اس چیز کو ہٹانے کی کوشش کی، مگر یہ کیا، وہ باوجود کوشش کے ہاتھ نہ ہلا پائی۔ اب کہ ہیر نے پٹ سے آنکھیں کھول دی، مگر کمرے میں چھایا گھپ اندھیرا اس کے دل کی دھڑکن مزید بڑھا گیا۔ اسے یشب کی مکمل اندھیرا کر کے سونے کی عادت سخت نفرت محسوس ہوئی۔ ہیر نے اسی اندھیرے میں اپنے ارد گرد دیکھنے کی کوشش کی۔ چند منٹ کے غور و خوض کے بعد اسے اپنے کان کے پاس یشب کے ہلکے ہلکے ہراٹوں اور سانسوں کی آواز محسوس ہوئی۔ اوہ، میں یہاں کیسے آ گئی؟ وہ حیران تھی، وہ تو بیڈ کی بالکل پائنتی سے لا کر سوئی تھی، مگر یشب کے اتنے قریب کیسے؟ اس نے قسم کھا کر اپنا ہاتھ آزاد کروایا جو یشب کی گرفت میں تھا۔ یشب ایک بازو اس کے سر کے نیچے جبکہ دوسرا ہیر کے اوپر سے گزار کر دوسری سائڈ پر رکھ کر اسے قید کر گیا تھا۔ یشب کے بازو سے ہیر کو خود پر کسی وزنی چیز کا احساس ہوا۔ کیا مصیبت ہے؟ ہیر زور لگانے کے باوجود بھی یشب کو بازو نہ ہٹا پائی۔ کون سی مصیبت؟ یشب نے کہتے ہوئے اسے مزید قریب کیا۔ وہ ہیر کی جھٹکوں پر جا گیا تھا، وہ جو اس کے بازو کو ہٹانے پر مار رہی تھی۔ بازو ہٹائیں ہان، مجھے گھٹن ہو رہی ہے۔ ہان کی جان، کیسی گھٹن؟ وہ موڈ میں بولا۔ ہیر اس ڈائلاگ پر سخت بدمزہ ہوئی۔ ہان پلیز لائٹ تو آن کریں، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ مجھ سے یا اندھیرے سے؟ وہ یشب ہی کی بات جو کھال نہ اتارے، دونوں سے۔ ہٹائیں بازو، کس قدر بھاری ہیں، یوں جیسے انسان کے نہیں بلکہ لوہے کا ہو، وہ چڑھ کر بولی۔ یشب نے اس کے چڑھنے پر مسکراتے ہوئے سائڈ لیمپ آن کیا۔ ہیر اس کی گرفت ڈھیلی پڑتے ہی پرے کس کی۔ میں نے تمہاری جگہ اپنے پہلو میں بتائی تھی، سنا نہیں تھا کیا؟ تمہیں وہ ایک دم سے پینترا بدلا۔ مجھے اپنے مخصوص کرخت لہجے میں بولا۔ میں اکیلی ہی سوتی ہوں، اس لیے مجھے کسی کے پہلو میں سونے کی عادت نہیں۔ وہ بھی بنا لحاظ کے رکھے بولی۔ میں کسی نہیں اپنی بات کر رہا ہوں، سمجھی؟ مجھے سونے دے ہان، اتنے دن کی تھکن ہے۔ وہ جمائی روکتی اسے دیکھ کر سلجھ جو انداز میں بولی۔ تھکن تو مجھے بھی ہے، مگر وہ بات روکتا مسکرایا۔ ہیر اس کے تیورات سمجھ چکی تھی، اس لیے ایک ہی جست میں بیڈ سے نیچے اتری۔ یشب اس کی پھرتی پر مسکرا اٹھا۔ سو جاؤ، مجھے بھی کوئی شوق نہیں تم سے رومانس کرنے کا، وہ جل کر کہتا لائٹر اور سگریٹ اٹھا کر بالکونی میں نکل گیا۔ یہ یشب کی دوسری بری عادت تھی، جب نیند سے ایک دفعہ اٹھ جاتا تو پھر دوبارہ نہیں سوتا تھا۔ ہیر جانتی تھی کہ یہ بات اس لیے اس نے یشب کی جانے کے بعد پرسکون ہو کر کمبل لپیٹا اور نیند سے بھاری ہوتی آنکھیں سختی سے مینچ لی۔ مجھے تو بتا دیتی تم اپنے گھر والوں سے ملنے گئی ہو، میں ہرگز یشب کو کال نہ کرتی، اسے تو پتہ بھی نہیں چلنا تھا کہ تم 8 دن رہ لیتی وہاں۔ میرو کو یشب نے رات کو ہی بتا دیا تھا کہ بی بی جان ہیر کو اس کے گھر چھوڑ آئی تھی اور وہ اسی وقت جا کر واپس لے آیا تھا، اس لیے وہ اب ہیر سے فون پر بات کرتی ایسا کہہ رہی تھی۔ آج نہیں تو کل پتہ چل ہی جاتا، پھر بلا وجہ غصہ ہوتے۔ اوہ، اب تو نہیں ہوا غصہ؟ نہیں، بالکل بھی نہیں۔ میرو حیران تھی۔ جی، ارے واہ، یعنی کہ تبدیلی آئے گی نہیں بلکہ آ چکی ہے، میرو شوخی سے بولی۔ اتنا سب ہو جانے کے بعد کیا فائدہ ایسی تبدیلی کا؟ ہیر بے دل ہوئی۔ دیر آئے درست آئد، اس لیے نہ شکری مت کرو بلکہ شکر ادا کرو کہ یشب جیسا ہٹلر بدل رہا ہے، اور پتہ ہے اس کے بدلنے میں سب سے زیادہ فائدہ تمہیں ہی ہونے والا ہے۔ میرو مسکراہٹ دبا کر بولی۔ وہ کیسے؟ تمہیں ہر وقت اس کی سڑی ہوئی غصے سے لال پیلی صورت ہی دیکھنے کو ملتی تھی، کم سے کم اب مسکرا تو دیا کرے گا نا تمہیں دیکھ کر۔ میرو نے بات کے آخر میں خود ہی کہکا لگا کر مزہ لیا۔ بھابی، آپ بھی نہ۔ ہیر لٹ کان کے پیچھے کرتی مسکرائی۔ اچھا، اور کوئی نئی تازی سناؤ پھر۔ کوئی نئی تازی نہیں، یاد ہے تمہیں پہلے بھی جب لال حویلی سے واپس آئی تھی تو تم نے مجھے تائی بننے کی خوشخبری سنائی تھی، اس لیے اس بار میں ایسی ہی نیوز سننے کی منتظر رہوں گی، تیار رہنا۔ میرو نے چھیڑا۔ بھابی، ہیر بلش کرتی شرما گئی۔ ارے یار، تم یقیناً شرما رہی ہوگی، ہے نا؟ میرو ہنسی۔ بھابی، میں فون رکھ رہی ہوں، پھر بات ہوگی، خدا حافظ۔ ہیر نے جلدی سے کہہ کر کال بند کی۔ تو یہ توبہ ہے بھابی، آپ بنا۔ وہ مسکرا کر پلٹی یشب سے ٹکرائی جو اس کے بالکل پیچھے ہی کھڑا تھا۔ کیا برائیاں کر رہی تھی میری بھابی کے ساتھ؟ مجھے کیا ضرورت ہے آپ کی برائیاں کرنے کی؟ وہ کہتی ہوئی سائڈ سے ہو کر بیڈ کی طرف آئی۔ کچھ تو کر رہی تھی۔ ہیر کب تک چلے گا یہ سب؟ مجھے کچھ بتاؤ گی؟ کیا سب؟ کیا ہوا ہے؟
کچھ بھی تو نہیں، تمہاری بیگانگی۔ اور کیا؟ وہ ہفا ہفا سا بولا۔ میرے چند روز بیگانگی سے ہی نہیں جا رہی، اور محترم سے اور خود جو بیگانگی دکھائی تھی وہ جو بھول گئی شاید۔ کیا سوچ رہی ہو؟ کچھ نہیں، مجھے وقت چاہیے، وہ سرگوشی میں بولی۔ کتنا وقت؟ کس لیے؟ کون سا وقت؟ آپ کے اس مزاج کو سمجھنے اور قبول کرنے کے لیے، مگر میں مزید وقت ضائع نہیں کرنا چاہتا ہی، جو گزر گیا وہ کافی تھا، مگر اب میں اس وقت کو تمہارے ساتھ گزارنا چاہتا ہوں، ایک لمحہ بھی ضائع کیے بنا۔ وہ محبت سے کہتا قریب آیا۔ کس قدر مطلب پرست ہے آپ، یعنی اب کے بھی زبردستی مسلط ہونا چاہ رہے ہیں آپ؟ وہ پٹاخ سے بات اس کے منہ پر دے مار گئی۔ ہیر کی بات یشب کے دل پر گھونسے کی مانند پڑی۔ نہیں، میں اب تم سے کوئی زبردستی نہیں کرنا چاہتا، کسی بھی قسم کی۔ اس بار فیصلہ کرنے کا اختیار میں تمہیں دیتا ہوں ہیر، تمہارا فیصلہ ہی آخری فیصلہ ہوگا، میں تمہارے ہر فیصلے کو قبول کروں گا۔ تم چاہو تو واپس اپنے گھر اور گھر والوں کے پاس جا سکتی ہو، ہمیشہ کے لیے، اور اگر نہیں تو… وہ رکا۔ ڈراور میں تمہارے لیے وہ چیز پڑی تھی جس میں آرڈی اور پھر کبرڈ کے 3 تمہیں دیکھنا چاہتا ہوں۔ میں زیادہ وقت دینے کے قائل نہیں، اس لیے 1 ہفتہ ہے تمہارے پاس۔ 1 ہفتے میں تمہیں بالکل بھی ڈسٹرب نہیں کروں گا، اس لیے اچھی طرح سوچ لو اور پھر فیصلہ کرو، مگر خیال رہے کہ میں ہر فیصلے میں تمہارے ساتھ ہوں۔ اگر تم واپس جانا چاہو گی تو میں بالکل بھی رکاوٹ نہیں بنوں گا۔ اگر تمہارا فیصلہ میرے حق میں ہوا تو اس ڈراور میں موجود تمہارے لیے خریدی گئی چیز پہن کر تیار رہنا۔ 1 ہفتہ مطلب اگلے سنڈے۔ یشب نے حساب لگا کر اسے فیصلہ سنانے کا دن بتایا۔ میں بے چینی سے اس دن کا انتظار اور تمہارے ڈیسیژن کا منتظر رہوں گا۔ سو ٹیک یور ٹائم۔ یشب سنجیدگی سے اسے اپنا فیصلہ سناتا لمبے لمبے ڈھاک بھرتا کمرے سے نکل گیا۔ پیچھے ہی ساکت کھڑی تھی۔ کیا وہ واپس جانا چاہتی ہے ہمیشہ کے لیے؟ اس کا دماغ اس کے دل سے سوال کر رہا تھا۔ السلام علیکم